अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मरतबा का वाक़या है कि चंद भाई थे, उनके वालिदैन बूढ़े हो गए तो उनमें से जो सबसे छोटा भाई था उसने कहा कि मुझे इस बात की इजाज़त दे दो कि मैं अपने वालिदैन की खिदमत करता रहूं और सारी जायदाद को तुम आपस में खुद तकसीम कर लो, मुझे वालिदैन की जायदाद की ज़रूरत नहीं, बस मुझे अपने वालिदैन की खिदमत की इजाज़त दे दो। चुनाचे सारे ही भाइयों ने उसकी इस दरख्वास्त को कबूल किया और ये बड़ा ही सस्ता मामला था, सस्ता सौदा था कि वालिदैन की खिदमत भी करने की ज़रूरत नहीं है और फ्री में सारी जायदाद मिल रही है। चुनाचे ऐसा ही किया गया। सारे भाई अपनी अपनी जायदाद लेकर वालिदैन की ज़िंदगी में वो अलग हो गए और ये छोटा भाई वालिदैन की खिदमत करता रहा। बिल आखिर वालिद मुहतरम और वालिदा दोनों का भी इंतकाल हो गया और वो दुनिया से चल बसे। जब वालिदैन गुजर गए तो इसको रोजी रोटी का मसला पेश आया। वालिदैन की जायदाद में से इसको कुछ मिला नहीं था और इसके पास भी कोई दौलत नहीं थी, तो वो रोजी के सिलसिले में, खाने पीने के सिलसिले में बड़ा ही परेशान रहा करता था। चुनाचे उसने एक दिन ख्वाब में देखा कि एक कहने वाला उसे कह रहा है कि फलां जंगल के अंदर फलां दरख्त के नीचे जो पत्थर रखा हुआ है, उस पत्थर के नीचे 20 दीनार रखे हुए हैं, अगर तुम चाहो तो उसको ले सकते हो और अपने रोजी रोटी का मसला हल कर सकते हो। तो इस लड़के ने जो ख्वाब देख रहा था उसने फौरन उस आदमी से सवाल किया, क्या इन 20 दीनार के अंदर मेरे लिए बरकत रखी हुई है? तो वहां से जवाब मिला कि नहीं, इसके अंदर बरकत नहीं है। तो उसने कहा कि ठीक है, फिर मुझे इसकी जरूरत नहीं, मैं उसको नहीं लूंगा। चुनाचे अगले दिन सुबह में जब उठा तो बीवी के सामने अपना सारा ख्वाब बयान कर दिया। बीवी ने कहा कि अच्छी बात है, जब इसके अंदर बरकत नहीं है तो मत ले लो, न लेना, उधर जाना भी नहीं। चुनाचे फिर अगली रात में जब सोया तो फिर ख्वाब देखता है और ख्वाब में वही कहने वाला ये कह रहा है कि उस पत्थर के नीचे अब 10 दिरहम बचे हुए हैं, अगर तुम चाहो तो उसको ले सकते हो। तो उसने फिर वही सवाल दोहराया जो पिछली रात में दोहराया था और पिछली रात में उसने कहा था, क्या इन दिरहमों के अंदर मेरे लिए बरकत है? तो उसने कहा कि नहीं, बरकत तो नहीं है। तो उसने कहा कि ठीक है, फिर मैं नहीं लूंगा। फिर जब तीसरी रात को ये सोता है तो ख्वाब में देखता है कि कहने वाला फिर ये कह रहा है कि उस पत्थर के नीचे अब 1 दिरहम बचा हुआ है, अगर तुम चाहो तो इसको ले सकते हो। तो उसने फिर वही सवाल दोहराया और उसने पूछा, क्या इसके अंदर मेरे लिए बरकत रखी हुई है? तो जवाब मिलता है कि हाँ, इसके अंदर बरकत है। तो सुबह सवेरे जल्दी उठता है, नहा धोकर निकलने लगता है। तो बीवी कहती है कहाँ जा रहे हो? तो वो कहता है कि मैं 1 दिरहम लेने जा रहा हूँ, जो मुझे 2 दिन पहले ख्वाब में बताया गया था, वही आज ख्वाब बताया गया है तीसरे दिन भी, कि अब उसके अंदर 1 दिरहम बचा हुआ है, मैं उसे लेने जा रहा हूँ। तो बीवी ने कहा कि ये कौन सी अक्लमंदी है, 20 छोड़ दिए, 10 छोड़ दिए और जा रहे हो 1 लेने के लिए। बीवी ने कुछ नाराजगी का इजहार किया तो शोहर ने उसकी नाराजगी की कोई परवाह नहीं की, वो निकल गया और जाकर देखता है उस दरख्त के नीचे जंगल के अंदर, तो वाकई उस पत्थर के नीचे 1 दिरहम रखा हुआ था। उसने उसको ले लिया। फिर घर लौटते वक्त उसने सोचा कि मेरी बीवी तो नाराज हो रही थी, क्यों न मैं उसको खुश करने के लिए कोई उसकी पसंदीदा चीज उसके पास न ले जाऊं। चुनाचे उसने सोचा कि बीवी की सबसे ज्यादा पसंदीदा चीज उसकी मछली है, बीवी को सबसे ज्यादा पसंदीदा चीज मछली है। लिहाजा उसने जाते रास्ते में बाजार से एक मछली खरीदी और घर को लेकर पहुंच गया। जब घर पहुंचा तो बीवी ने देखकर उसको खुशी का इजहार किया कि मेरे पसंदीदा चीज घर पर लाए हैं, और वो उसको लेकर काटी। जब उसको जुबाह किया मछली को और काट कर देखा तो उसके अंदर एक हीरा निकला। तो नौजवान कहता है कि मैंने उस हीरे को बाजार में ले जाकर जब फरोख्त किया तो मुझे इतनी दौलत आई कि मुझे सारी जिंदगी फिर रोजी रोटी के बारे में परेशान होने की नौबत नहीं आई। तो उस नौजवान से पूछा गया कि आपने 3 दिन तक ख्वाब देखा, 3 दिन एक ही सवाल को आपने दोहराया था, क्या इसके अंदर बरकत है, क्या इसके अंदर बरकत है? ये सवाल आपने क्यों दोहराया था? जब आपको ये बात मालूम हुई कि इसके अंदर बरकत है तो उसी वक्त आप उसको लिए हैं।
اس سے پہلے آپ نے اس کو لینا بھی قبول نہیں کیا، پسند نہیں کیا۔ تو اس نے کہا کہ ہاں، میں جب والدین کی خدمت کیا کرتا تھا تو میری والدہ مجھے ہمیشہ یہ دعا دیا کرتی تھی کہ اللہ تجھے برکت والی روزی عطا کرے، اللہ تجھے برکت والی روزی عطا کرے، اللہ تجھے برکت والی روزی عطا کرے۔ جب مجھے بات معلوم ہوئی کہ اس کے اندر برکت نہیں ہے تو میں نے سمجھا کہ میری والدہ کی دعا نہیں ہے۔ جب مجھے بات معلوم ہوئی کہ اس کے اندر برکت ہے تو میں سمجھا کہ یہی میری والدہ کی وہ دعا ہے جو وہ زندگی میں مجھے دیا کرتی تھی، لہٰذا میں اس کو فوراً حاصل کر لیا اور اس کو لینا میں نے پسند کیا۔ چنانچہ جب میں اس کو لیا اور سمجھ گیا کہ یہی میری والدہ کی وہ دعا ہے جو زندگی میں مجھے دیا کرتی تھی، چنانچہ وہ نوجوان کہتا ہے کہ ساری زندگی میں نے کمانے کی کوشش بھی نہیں کی، مجھے کمانے کی ضرورت بھی نہیں پیش آئی، ساری زندگی بیٹھ کر عیش اور آرام کے ساتھ میں نے گزاری۔ تو والدہ کی اس دعا نے اس کی ساری رزق کی تنگی کو دور کر دیا تھا۔ میں خصوصاً اس واقعے سے ہمارے نوجوان بھائیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں اور یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے والدین کی قدر کریں، اپنے والدین کی قدر کریں، اپنے والدین کا احترام کریں، ان کی دعائیں لیں۔ دیکھیے ان کی دعاؤں کی برکت سے اللہ نے رزق کی تنگی کو ایسے ختم کر دیا کہ زندگی بھر اس نوجوان کو کمانے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں پڑی اور نہ کمانے کی نوبت پیش آئی۔ تو اس طرح والدین کی جو قدر کرتے ہیں اللہ ان کو دنیا میں بھی خوشحال رکھتے ہیں اور آخرت میں بھی اللہ اس کا بہترین بدلہ دیں گے۔ ایک حدیث پاک کے اندر آیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک تعالیٰ ہر گناہ کی سزا آخرت میں دینے والے ہیں، لیکن ایک گناہ ایسا ہے جس کی سزا اللہ نے دنیا میں بھی رکھی ہے اور آخرت میں بھی رکھی ہے، اور وہ ہے گناہ اور وہ ہے نافرمانی، والدین کی نافرمانی اور والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنا۔ اس لیے ہم سب کو آج ضرورت ہے، خصوصاً میں ہمارے نوجوان بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں، انتہائی درد دل کے ساتھ یہ درخواست کرتا ہوں کہ اپنے والدین کی قدر کریں، جن کے والدین گزر گئے ہیں ان کے لیے ایصال ثواب کریں اور ہمیشہ ان کے نام پر کچھ نہ کچھ صدقہ دے کر ان کے لیے ایصال ثواب کا کام کرتے رہیں، کچھ پڑھ کر بخشیں ان کے نام پر، اور وقتاً فوقتاً ان کی مزار پر حاضری دے کر کچھ ایصال ثواب وہاں بھی جا کر کیا کریں، اور جن کے والدین زندہ ہیں وہ اپنے والدین کی قدر کریں اور ان کو محبت کی نگاہوں سے دیکھیں اور ان کی خوب قدر کریں، ان کی ہر بات مانیں، ان کی فرما برداری کریں۔ انشاءاللہ اپنی آنکھوں سے اللہ کی مدد کو ہم آسمانوں سے اترتا ہوا دیکھیں گے اور خوشحال زندگی انشاءاللہ ہماری ہوگی۔ اللہ ہم سب کو والدین کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔